बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं अभी कमरा अदालत से बाहर निकला हूँ और ये वीडियो आपके लिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ कि सुप्रीम कोर्ट का तारीखी फ़ैसला आ गया है। और आज इस अदालत से, जिस अदालत के फ़ैसले के ज़रिए इमरान खान को हटाया गया था, इमरान खान पंजाब में वापस आ गए हैं और अदालत का फ़ैसला आ गया है। मैं आपको चीदा चीदा निकात बताता हूँ कि आज हुआ क्या है और कब कब ताख़ीर हुई, जजेस कब आए। आज जजेस 9 बजने से कोई तकरीबन 15 मिनट पहले आए हैं। 8:45 बजे वो अदालत के अंदर तशरीफ़ लाए। चीफ जस्टिस ने आते ही सबसे पहले ताख़ीर के ऊपर माज़रत की, जिसके बाद उन्होंने बताया कि 11 सफ़ात के ऊपर मुश्तमिल ये शॉर्ट ऑर्डर है और इसकी जो रीज़न्स हैं वो बाद में दी जाएंगी। और इस बारे में कुरानी आयत के साथ उन्होंने आगाज़ किया। सबसे पहले उन्होंने बताया कि जो 17 मई का अदालत का फैसला था, उसकी बुनियाद के ऊपर जो पंजाब असम्बली के डिप्टी स्पीकर दोस्त मज़ारी ने उस दिन रूलिंग दी है, वो रूलिंग गैर आइनी है, वो रूलिंग गैर कानूनी है। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को गलत तौर पे बुनियाद बनाया और उसकी वजह से ये सारा कुछ हुआ, जिसकी बुनियाद के ऊपर उन्होंने उस रूलिंग को पहले नंबर के ऊपर उड़ा दिया है, यानी रूलिंग को गैर आइनी गैर कानूनी करार दे दिया गया है। चौधरी परवेज़ इलाही की पिटीशन को मंजूर कर लिया गया है। बात सिर्फ यहाँ तक नहीं है, सबसे बड़ी खबर यह है कि आप ये मनाजिर देख रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये जश्न मनाती हुई नजर आ रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान इस वक्त यहाँ पे मौजूद हैं, उनके रहनुमा यहाँ पे निकलते हुए नजर आ रहे हैं। और ये मनाजिर आप देख रहे हैं कि कितनी बड़ी तादाद में चौधरी मोहन सराय और दीगर लोग जो हैं यहाँ पे जाते हुए, ये जीत का जश्न है। अब मैं जरा फैसले की तरफ वापस आते हुए तमाम तफसीलात आपको देना चाहता हूँ। रूलिंग पहले नंबर के ऊपर उड़ाई कि वह रूलिंग गैर आइनी गैर कानूनी है, जिसके बाद दूसरे नंबर के ऊपर उसके रिजल्ट में क्या कुछ हुआ, वो तमाम इकदाम जो हैं गैर कानूनी करार दे दिए गए हैं। यानी जो 10 वोट मुस्तरद किए गए थे वो गलत थे। पंजाब के अंदर हमजा शहबाज शरीफ की हुकूमत ख़त्म हो गई है। पंजाब के अंदर नए वज़ीर आला के तौर पर चौधरी परवेज़ इलाही को उन्होंने वज़ीर आला हकीकी और जायज़ वज़ीर आला करार दे दिया है। वो 10 वोट जो मुस्तरद किए गए थे वो गलत मुस्तरद किए, तो 186 वोट लेके सुप्रीम कोर्ट की मैं बिल्कुल बैक साइड पे मौजूद हूं, इस यहाँ पे कमरा अदालत के अंदर वो सुनाया गया। तो 186 वोट के बाद चौधरी परवेज़ इलाही को फौरी तौर पे कहा गया है कि आप जो हल्फ है वो उठाएं। अब उसके बारे में अगली बातें हम सुन रहे थे गवर्नर राज की, और ये कहा जा रहा था शायद हल्फ नहीं लेंगे बलीगुर रहमान क्योंकि गवर्नर इनके अपने हैं। अदालत ने वो इबहाम भी दूर कर दिया है। अदालत ने कहा है यानी मेरी घड़ी के मुताबिक इस वक्त 9 बज रहे हैं और 9 बजने का मतलब ये है कि अदालत ने ये कहा है कि जनाब आप इसको डिले नहीं कर सकते। अब से, यानी जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, 2.5 घंटे के अंदर अंदर यानी 11:30 बजे तक आपने चीफ मिनिस्टर पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही से हल्फ लेना है। और अगर आप हल्फ नहीं लेंगे तो सदर पाकिस्तान इस बारे में नुमाइंदा जो है वो मुकर्रर करेंगे। इसके साथ कुछ और काम भी किए गए हैं। हमजा शहबाज शरीफ ने वजीर आला मुंतखब होने के बाद अब तक 22 तारीख से लेकर इन 4 दिनों के अंदर जितने इकदाम किए हैं, अगर कोई एडवाइस दी है, कोई अपॉइंटमेंट की है, कोई फैसला किया है, वो तमाम गैर आइनी हो गए हैं, गैर कानूनी हो गए हैं। उसके साथ काबीना के अंदर काबीना जो मुशावरत हुई और जो काबीना की तश्कील हुई थी, उस तश्कील को भी गैर आइनी और गैर कानूनी करार दे दिया गया है, उसको भी हटा दिया गया। अब इसके बाद फौरी तौर पे चीफ सेक्रेटरी पंजाब और जो इंतज़ामिया है उन तक ये बात पहुंचाई गई है कि जनाब आप फौरी तौर पे इन चीज़ों को आगे लेके बढ़ें, जिसका मतलब ये है कि अब हमजा शहबाज शरीफ के पास उनकी वजारत आला ख़त्म हो गई है। तो इसका मतलब ये है कि सदर को उन्होंने डायरेक्शन दे दी है। साथ ही मज़ीद तफ़सीलात अगर आपको बताऊं कि जनाब अगर गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान 11:30 बजे तक चौधरी परवेज़ इलाही से हल्फ नहीं लेते तो इसका मतलब ये है कि आज रात ही, यानी सुबह तक बात नहीं जाएगी। आपको गवर्नर पंजाब जो हैं वो अगर हल्फ नहीं देते तो सदर पाकिस्तान जो हैं उन्होंने इस बारे में हल्फ लेने का कहा गया है। और अब यहाँ पे इस सूरत हाल ये है कि चीज़ें तश्कील हो चुकी हैं। मैं ज़रा सुप्रीम कोर्ट से हट के आपको बनी गाला के मनाजिर बता रहा हूँ कि अब यहाँ से फौरी तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है वो बनी गाला रवाना हो रही है और बनी गाला वहाँ पर इजलास जो है वो इजलास रखा गया है, जिसके बाद फौरी तौर पर चौधरी परवेज़ इलाही, आज मैं आपको एक और अहम बात
بات جو بتانا چاہتا ہوں کہ ان کے 9 کے 9 ارکان، جس میں حسین الہی بھی شامل تھے، جس میں گو کہ وہ ایم این اے ہیں، چودھری مونس الہی موجود تھے، وہ تمام عدالت کے اندر موجود تھے، لیکن چودھری پرویز الہی آج یہاں پہ نہیں آئے تھے۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ بہت سادہ تھی، کیونکہ انہیں پتا تھا کہ کسی وقت بھی عدالت فیصلہ کر سکتی ہے، اور عدالت کے فیصلے کے نتیجے میں اگر انہوں نے کوئی گڑبڑ کرنے کی کوشش کی تو پنجاب کے اندر اس وقت پنجاب کے جو نئے وزیر اعلیٰ ہیں چودھری پرویز الہی، وہ وہاں پہ موجود ہیں۔ تو آج عمران خان اپنا کیس جیت گئے ہیں اسی عدالت نے۔ اب انہوں نے بائیکاٹ اسی لیے کیا تھا کیونکہ ان کو پتا تھا کہ کیس ہار جائیں گے۔ اسی عدالت نے قاسم سوری کی رولنگ کو بھی اڑایا تھا۔ یہ 3 ججز اس بینچ کے اندر بھی موجود تھے، لیکن اس دن ہوا کیا تھا کہ تحریک انصاف نے وہ فیصلہ بھی قبول کیا، اور اس کے بعد سب کچھ تحریک عدم اعتماد کے اوپر، ووٹنگ کے اوپر۔ لیکن اب صورتحال میں آپ کو جو خبر دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ گورنر راج کے معاملات ہیں۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ نون لیگ گورنر راج لگانے جا رہی ہے۔ کچھ اور خبریں ہیں، اور وہ خبریں یہ ہیں کہ ہاٹ لائن کے اوپر نواز شریف کے ساتھ لندن رابطہ کیا گیا ہے، ہنگامی پلانز کی تیاریاں ہیں۔ نواز شریف کا فضل الرحمان کے ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے، اور اس کے علاوہ ایک اور خبر یہ ہے کہ اب اس جنگ کو نون لیگ شاید اس فیصلے کو قبول نہیں کرے گی۔ اب سے چند لمحوں کے بعد آپ کو رد عمل بھی دیں گے کہ نون لیگ کا رد عمل کیا آیا ہے، لیکن چونکہ میں اس وقت کمرہ عدالت سے باہر نکلا ہوں تو فوری طور پہ آپ کو اپڈیٹس دے رہا ہوں، تو آپ کو یہ بات بتاؤں کہ وہ کھلی لڑائی لڑنے جا رہے ہیں۔ اسی لیے عدالت کو علم ہے، اب یہاں سے عدالت کے باہر مجھے آوازیں یہاں تک آ رہی ہیں کہ بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ نعرے بازی عدالت کے باہر کر رہے ہیں، اور رینجرز کے جوان اس وقت متحرک ہیں۔ اوورال سچویشن اس وقت یہ ہے کہ آج رینجرز کے یا پولیس کے جو دستے ہیں وہ الرٹ ہیں۔ اب تمام لوگ کمرہ عدالت سے باہر آ چکے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جب کمرہ عدالت سے نکلے ہیں تو ایک جشن کی صورتحال تھی، اور انہوں نے نعرہ تکبیر اور تحریک انصاف کے نعرے لگائے، جو یقینی طور پہ انہوں نے کافی دن انتظار کیا ہے، اور بالآخر جو کام اپریل کے مہینے میں شروع ہوا تھا اور اب وہ اپنے اختتام کے اوپر پہنچ گیا ہے۔ اور اچھا، اب وہ میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ جو کام اپریل کے مہینے میں شروع ہوا تھا، اور اپریل کے مہینے کے اندر وزیر علاوہ 4 مہینے پنجاب کے مینڈیٹ کو نون لیگ کے پاس رکھا گیا، لیکن پنجاب کے لوگوں نے الیکشن کے اندر فیصلہ کر کے آج عمران خان کو جتوا دیا۔ میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں، وہ بات یہ ہے کہ آج نواز شریف کی پارٹی کی حکومت اخلاقی طور پہ ختم ہو گئی ہے کہ آپ صرف اور صرف شہباز شریف اور نون لیگ کے پاس اس وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے اندر وزارت عظمیٰ ہے۔ شہباز شریف اگر لاہور جائیں گے تو لاہور کے اندر موجود وزیر اعلیٰ بھی ان کو ریسیو نہیں کرے گا۔ اس سے تھوڑا ہٹ کے خیبر پختونخوا ہے، خیبر پختونخوا کے اندر بھی حکومت نہیں ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے پاکستان تحریک انصاف کی وفاقی حکومت اس وقت نہیں ہے، لیکن 2 صوبوں کے اندر پاکستان تحریک انصاف اور ان کے اتحادیوں کی حکومت قائم ہو چکی ہے۔ اب اس حکومت کے پاس سروائیول کا کوئی راستہ نہیں بچا۔ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان نے آج کیس عدالت کے اندر جیتا ہے۔ جن عدالتوں سے ان کے خلاف فیصلے آئے تھے اسی عدالت سے آج ان کے حق میں فیصلہ آیا ہے، اور بڑی کامیابی کے ساتھ یہ پنجاب کی عوام کی فتح ہے، کیونکہ انہوں نے جب جو الیکشن ہوا تھا 17 جولائی کو، اس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کو برتری دلوائی تھی، لیکن اس برتری کو کم کرنے کی کوشش کی گئی یا اس کو محدود کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن بالآخر آج عدالت عظمیٰ نے، ظاہری بات ہے یہاں فیصلہ بہت ڈیلے ہوا، 5:45 پہ سنایا جانا تھا، ججز 5:45 پہ نہیں آئے۔ اس کے بعد ہمیں کہا گیا جی 7:30 بجے سنائیں گے، 7:30 بجے بھی فیصلہ نہیں سنایا گیا، جس کے بعد تقریباً 9 بجے کے آس پاس ججز آئے اور انہوں نے اپنا فیصلہ سنایا، جس کے بعد آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اندر اس وقت کیا سچویشن چل رہی ہوگی۔ میں آپ کو فی الحال یہ تازہ اپڈیٹس ہیں، مزید میرے پاس کچھ خبریں آ رہی ہیں، میں ذرا ان کو ویریفائی کر کے آپ کو مزید اپڈیٹس دوں گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔